बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम या अली अलैहिस्सलाम मदद। अज़ीज़ान गिरामी, बीबी की काफ़ी वसीयतें हैं। या अली, मुझे आधी रात के बाद दफनाना। या अली, मेरी कब्र का निशान मिटा देना। मोमिनात, बीबी का एक लक़ब जो मक्तल से वाबस्ता है और मुसीबत से जुड़ा हुआ है वो है मकसूरा। मकसूरा किसे कहते हैं? उस खातून को कहा जाता है जिस पर बहुत से लोगों ने मिलकर जुल्म किया हो। अय्युहल मज़लूमतुल मकसूरा, कि ए बीबी क्या हुआ आपके साथ? अज़ीज़ान गिरामी, नबी की रहलत के वक्त जिब्राइल नाजिल हुए और रिसालत माब से फरमाया, या रसूल अल्लाह, अली अलैहिस्सलाम को बुलाएं, अल्लाह का पैगाम देना है। जब नबी खुदा ने या अली को बुलाया और फरमाया, या अली, जिब्राइल अलैहिस्सलाम अल्लाह की तरफ से पैगाम लाए हैं। जिब्राइल ने फरमाया, या रसूल अल्लाह, अली को अल्लाह ने सलाम भेजा है। मौला अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि वो खुद ही सलाम है और उसी की तरफ से सलामतियाँ हैं। जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने फरमाया, या रसूल अल्लाह, अली से कहें कि जो आपको गदीर में दिया गया था सकीफ़े में छीन लिया जाएगा, मगर आपको तलवार नहीं उठानी, आपको बर्दाश्त करना है। मेरे मौला ने फरमाया कि अगर अल्लाह और अल्लाह का रसूल राज़ी है तो मैं अली भी राज़ी हूँ। जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने कहा, या अली, अल्लाह ने पैगाम भेजा है कि तुम्हारी ज़ौजा पर तुम्हारे सामने हाथ उठाया जाएगा। आज हमसे बच्चियाँ पूछती हैं, हमसे सवाल किया जाता है कि जब लोग दरवाज़े पर आग लेकर पहुँचे तो मौला कायनात कहाँ थे? जब बीबी को ज़ख्मी किया जा रहा था, मौला कहाँ थे? अज़ीज़ान गिरामी, मौला घर थे, देख रहे थे। तो जब जिब्राइल ने कहा ना, या अली, आपके सामने आपकी ज़ौजा पर दरवाज़ा गिराया जाएगा, या अली, आपकी ज़ौजा पर हाथ उठाया जाएगा, लेकिन आपको बर्दाश्त करना होगा। अज़ीज़ान गिरामी, जब ये पैगाम मेरे मौला ने सुना तो मौला की क्या हालत हुई। मौला कायनात से बर्दाश्त न हुआ, गिरिया किया और फरमाया कि जब अल्लाह और अल्लाह का रसूल राज़ी है, मैं अली राज़ी हूँ। फिर जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने फरमाया, या रसूल अल्लाह, फ़ातिमा सलामुल्लाह को बुलाएं, अल्लाह का पैगाम देना है। अल्लाहु अकबर। अब जनाब ज़हरा को बुलाया गया। जनाब ज़हरा को बुलाया गया। मोमिनात, आज तक मेरी बीबी ने अपने बाबा से कनीज़ नहीं मांगी, और जब मेरी बीबी को बुलाया गया, मेरी बीबी 3 मरतबा अपने बाबा के पास गई। जब उनका हाथ ज़ख्मी था ना, चक्की चला चला के छाले पड़ जाते थे हाथों पर, कि जाकर बाबा से कहूँ कि एक कनीज़ दे दीजिए जो मेरे घर में मेरी मदद करे, मगर 3 मरतबा गई, अपने बाबा से कनीज़ यानी दुनिया नहीं मांग सकी। मेरी बीवी ने दुनिया नहीं मांगी, वापस आ गई। तीसरी मर्तबा जब वापस आई तो रसूल पाक खुद गए, कहा, फ़ातिमा, मेरे जिगर का टुकड़ा, जब आई हो तो लगता है मुझे कुछ मांगना चाहती हैं, मगर आपने कुछ नहीं मांगा। मौला कायनात ने आवाज़ देकर कहा, या रसूल अल्लाह, फ़ातिमा से कहें अपने हाथ खोल कर दिखाएं। और जनाब ज़हरा ने जब अपना हाथ खोल कर दिखाया, बीबी के हाथ ज़ख्मी थे, बीबी का हाथ पर ज़ख्म थे। सुनना चाहती हो क्या हुआ? नबी खुदा ने फरमाया, फ़ातिमा, मेरे लख्ते जिगर, ये क्या हो गया? फिर नबी खुदा ने फरमाया, फ़ातिमा, ऐसा नुस्खा दूंगा, ऐसी चीज़ दूंगा कि दुनिया से मुबर्रा हो जाएंगी आप। 34 मरतबा अल्लाह अकबर कहें, 33 मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह, 33 मरतबा सुभान अल्लाह कहो। मेरी बीबी के पास एक स्याह रंग की डोरी थी, धागा था। बीबी ने उसके 34 दाने बनाए और गिरा लगाई। जब जंगे ओहद में हज़रत हमज़ा अलैहिस्सलाम को शहीद किया गया,
بی بی قبر حمزہ سے وہ مٹی اٹھا کر لائی اور حضرت حمزہ کی قبر سے بی بی نے تسبیح، وہ مٹی اٹھا کر مٹی کو گوندھ کر اس کی تسبیح بنائی۔ اور وہ بی بی جو اپنے بابا سے کنیز نہیں مانگ رہی، تو جبرائیل علیہ السلام نے کہا یا رسول اللہ، بی بی فاطمہ کو اللہ نے سلام بھیجا ہے۔ بی بی نے وہی جملے کہے کہ وہ خود سلام ہے، اسی کی طرف سے سلامتیاں ہیں۔ جبرائیل نے کہا یا رسول اللہ، فاطمہ سے کہیں کہ ساری زندگی دنیا نہیں مانگی، ساری زندگی آپ نے اپنے بابا سے کنیز نہیں مانگی، لیکن اپنی بابا کے رحلت کے بعد فدق مانگنا ہے۔ جو بابا سے کنیز نہ مانگے وہ دروازہ گرانے والوں سے فدق مانگے گی۔ کیسا امتحان ہے بی بی پر۔ بی بی نے وہی جملے ادا کیے، کہا اللہ اور اللہ کا رسول راضی ہے تو میں فاطمہ بھی راضی ہوں۔ اب کتنا امتحان ہو گیا۔ ہم خطبے میں پڑھتے ہیں نا، راضیۃ المرضیہ۔ مقصورہ کی بات ہو رہی تھی جس پر بہت سے لوگ مل کر ظلم کریں۔ بی بی کا دروازہ جل گیا، پہلو شکستہ ہو گیا، غش کھا کر زمین پر گری۔ جیسے ہی ہوش آیا نا، نہیں دیکھا میرا پہلو شکستہ ہے، میرا محسن شہید ہے، میں زخمی ہوں، اپنا درد بھول گئی۔ کہا فضا میرا علی کہاں ہے، میرے علی کو بلاؤ۔ جب بی بی فضا نے کہا نا کہ مولا علی علیہ السلام کو گرفتار کر کے لے گئے ہیں، ہم سے بچیاں جو سوال کرتی ہیں نا، مولا علی کے بازو میں وہی دم تھا جو خیبر میں تھا، جو صفین میں تھا، لیکن علی نے رسن کیسے باندھ لیے؟ اللہ نے پیغام پہنچایا تھا کہ نبی نے فرمایا تھا یا علی میرے بعد تلوار نہیں اٹھانی۔ اب جب شور ہوا نا کہ علی کو لے کر جا رہے ہیں، بی بی نے جیسے یہ سنا علی کو لے کر جا رہے ہیں، بی بی گھر سے باہر آئی، سامنے سے لوگ علی کو لے کر جا رہے تھے، دور سے آواز دے کر کہا، ابوالحسن کو دیکھ کر آواز دے کر کہا ابوالحسن کو چھوڑ دو۔ کسی نے جواب نہ دیا۔ بی بی نے پھر فرمایا ابوالحسن کو چھوڑ دو۔ بی بی کی آوازیں بلند ہو رہی تھی، کسی نے جواب نہ دیا۔ سلمان روایت کرتے ہیں کہ جناب فاطمہ سیدہ نے 3 مرتبہ حجت تمام کی، علی کو چھوڑ دو، کسی نے جواب نہ دیا۔ بی بی نے اپنے سر پر ہاتھ رکھ کے فرمایا علی کو چھوڑ دو ورنہ میں اپنے بال پریشان کر رہی ہوں۔ سلمان کہتے ہیں میں نے یہ دیکھا کہ مسجد نبوی کی دیواریں فضا میں بلند ہو رہی ہے، یعنی مسجد فضا میں اتنی اونچی ہو گئی کہ گھوڑے نیچے سے آسانی سے گزر سکتے تھے۔